वक़िम इस्सलाता लिज़िक्री, नमाज कायम करो मेरी याद के लिए, को कायम करने के लिए। इस नमाज में आप जो कुछ भी करते हैं इसमें आपका दिल और दिमाग भी शरीक होता है, और होना चाहिए। उसमें खुशू की कैफियत हो, उसमें कुनूत की कैफियत हो, इसमें आपकी जुबान भी तिलावत में, तकबीर में, हम्द में, तस्बीह के अंदर मसरूफ होती है। इसमें आपका पूरा जिस्म जो है वो अल्लाह का जिक्र करता है, सर उसके आगे झुका होता है, हाथ उसके आगे बंधे होते हैं, पेशानी उसके आगे आप टेकते हैं। इस सारे के सारे कामों का मजमुआ जो है वो जिक्र है। उसी से अल्लाह की याद जो है वो जिंदगी के अंदर कायम, जारी और सारी होती है। और इसीलिए मैं ये कहता हूं कि नमाज के मानी और मफहूम को जो पाए तो दरअसल वही जिक्र के पूरे मानी और मफहूम को पा सकता है। नमाज के अंदर पूरी तशरीह और पूरी तफसीर मौजूद है कि जिक्र जो है वो जुबान से अल्लाह को याद करने का नाम तो जरूर है, लेकिन उससे बढ़कर उसके साथ साथ वो ये भी है कि दिल का ख्याल भी उसकी तरफ लगा रहे, दिल में भी उसकी याद हो और जिस्म के आज़ा भी उसकी याद के अंदर मशगूल और मसरूफ हों। ये जिक्र जो है ये इनफरादी जिक्र भी है और इज्तिमाई जिक्र भी है। सब मिलकर भी अल्लाह को याद करें और इनफरादी तौर पर भी अल्लाह को याद करें। नमाज बा जमात से बढ़कर इज्तिमाई जिक्र का हल्का क्या हो सकता है, जिसके अंदर इंसान सब के सब जमा होकर एक साथ अल्लाह की तकबीर, उसकी हम्द, उसकी बयान करते हैं, उसके कुरान की तिलावत करते हैं, उसको सुनते हैं, उठते हैं, बैठते हैं, उसके आगे पेशानी टेकते हैं। और ये इज्तिमाई जिक्र की वो सूरत है कि जो हर मस्जिद में दिन में 5 वक्त कायम की जाती है। चुनांचे अल्लाह ताला ने जहां एक तरफ ये फरमाया कि जो मुझे याद करेंगे मैं उन्हें याद करूंगा, अगर वो अपने दिल के अंदर, जी के अंदर मुझे याद करेंगे तो मैं अपने दिल और अपने जी में उनको याद करूंगा, और अगर वो मेरा जिक्र किसी मजलिस में करेंगे तो मैं उनका जिक्र जो है वो उससे कहीं ज्यादा बेहतर मजलिस में करूंगा। हदीस शरीफ में आया है, इन्न लिल्लाहि मलाइकतन यतूफून फी तुरुक यल्तमिसून अहल जिक्र। अल्लाह ताला की तरफ से कुछ फरिश्ते इस काम के ऊपर मामूर हैं कि वो रास्तों में चक्कर लगाएं। ये बुखारी और मुस्लिम की मुत्तफक अलैह हदीस है कि रास्ते में चक्कर लगाएं, घूमें फिरें और उन लोगों को तलाश करें कि जिन्होंने अपनी जिंदगियां अल्लाह की याद में सर्फ कर रहे हैं, जो अल्लाह की याद कर रहे हैं, जिनको कि यहां पर इस हदीस में अहलुल जिक्र के लफ्ज से ताबीर किया गया है। और जब वो कोई ऐसा गिरोह पा जाते हैं, और मेरी दुआ है कि यह हमारा आज का गिरोह उन्हीं गिरोहों में से गिरोह हो, तो फरिश्ते कहते हैं कि हलुम्मु आओ इला हाजतिकुम, यही तो वो चीज है जिसकी हम तलाश कर रहे थे। और उसके बाद फिर उनको तो अपने परों से आसमान तक ढांप लेते हैं। तो ये दरअसल जिक्र है जो गफलत का इलाज है। ये जिक्र है कि जो अल्लाह से करीब करने वाला है। ये जिक्र है कि जो अपने मकसद हयात से, अपनी भलाई से, अपने खैर से हमको वाकिफ रखने वाला और उससे आगाह रखने वाला और उसको दिल और दिमाग के अंदर जारी और सारी करने वाला है। इसीलिए इस बात की जरूरत है कि जो लोग भी अल्लाह की राह में उतरे हैं, अल्लाह की राह में काम कर रहे हैं, जिन्होंने कि अल्लाह के दीन को कायम करने का, उसके कलमे को बुलंद करने का, उसकी तरफ बंदगी की दावत को पहुंचाने का काम अपने जिम्मे लिया है, वो हर वक्त अपने दिल को अल्लाह की इस याद से मामूर रखें। अगर कोई काम खालिसतन लिवजिल्लाह किया जाता है तो वो भी अल्लाह का जिक्र है। और दीनी और दुनियावी कामों की कोई तकसीम ऐसी नहीं है कि जो इस्लाम में काबिल कबूल हो। इस मामले में शायद इससे बेहतर कोई बात नहीं हो सकती जो कि सैयद मौदूदी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाई कि बड़े से बड़ा दीनी काम अगर अल्लाह की याद से खाली हो, अल्लाह के लिए ना हो, तो वो दुनियावी काम है। और बड़े से बड़ा दुनियावी काम अगर अल्लाह की याद से भरा हुआ हो, अल्लाह के लिए हो, तो वो खालिस दीनी काम है। नमाज अगर दिखाने के लिए हो तो वो एक दुनियावी काम है। तलवार लेकर खून बहाना अगर अल्लाह की रजाजुई के लिए हो, उसको खुश करने के लिए हो, तो फिर वो खालिस दीनी काम है, अल्लाह को इंतहाई महबूब और मरगूब है। जब आप अक्सर ये सोचते हैं, आपके जहनों में भी ये सवाल पैदा होता है कि हमारी सियासी हैसियत कम हो गई, हमारी दीनी हैसियत बढ़ गई या दीनी हैसियत कम हो गई,
سیاسی حیثیت بڑھ گئی، جس کے معنی یہ ہے کہ دراصل ابھی تک آپ نے دین کے ذکر کی روح اور فلسفے کو نہیں پایا، آپ اس کو نہیں سمجھے۔ جب آپ اس کی شکایت کرتے ہیں کہ تربیت کم ہو رہی ہے، تربیت زیادہ ہو رہی ہے، دعوت کم ہو رہی ہے، دعوت زیادہ ہو رہی ہے، اس کے معنی بھی دراصل یہ ہوتے ہیں کہ آپ نے پوری طرح نہیں سمجھا کہ پھر واقعی یہ چیز کیا ہے۔ اس کے اندر تو ہر وہ کام جو آپ اللہ کے لیے کریں، اس کو یاد رکھ کے کریں اور اس کو یاد کر کے کریں، وہ کام آپ کی تربیت کا ذریعہ ہے، وہ کام دینی کام ہے۔ آپ نعرہ لگائیں یا پوسٹر لگائیں، جو کام بھی آپ کریں، جب آپ کے دل میں اللہ کی یاد ہے، اپنے محبوب کو خوش کرنے کے لیے آپ اس کام کو کر رہے ہیں، تو وہ خالص دینی کام ہے۔ اور آپ مسجد میں بیٹھ کر اللہ اللہ کریں لیکن آپ کا دل دنیا کے اندر اٹکا رہے، تو یہ اللہ اللہ کرنا جو ہے یہ بھی ایک دنیاوی ہی کام بن سکتا ہے اور بن جاتا ہے، اور اس کی مثالیں دنیا کے اندر موجود ہیں۔ جیسا میں نے عرض کیا کہ اصل ذکر تو وہ ہے جو ساری زندگی کے اندر رائج ہو، اور میری آج کی اس گفتگو کا مقصد صرف اتنا نہیں ہے کہ میں آپ کے سامنے ذکر کی اہمیت اور اس کے معنی بیان کر دوں، اس لیے کہ یہ آپ شاید پہلے بھی پڑھ چکے ہوں گے اور جانتے ہوں گے، بلکہ میں آپ کے سامنے کچھ ایسے مشورے، کچھ ایسی تجاویز رکھنا چاہتا ہوں جن پر اگر آپ عمل کریں تو تھوڑی سی محنت سے، تھوڑی سی کوشش سے، تھوڑی سی توجہ سے اور تھوڑے سے وقت سے آپ اس ذکر کو اپنی زندگی کے اندر جاری اور ساری کر سکتے ہیں۔ اس میں دو باتیں ہیں۔ ایک بات یہ ہے کہ آپ کچھ عادتیں ایسی ڈالیں جس سے کہ اٹھتے بیٹھتے اور لیٹتے ہر حال میں آپ کی زبان اور آپ کا دل اللہ کی طرف مشغول ہو، اور کچھ اپنے 24 گھنٹے میں سے چند منٹ اس بات کے لیے نکالیں کہ اپنے لیے آپ کچھ معمولات مقرر کر لیں اور ان معمولات کی آپ پابندی کریں۔ جیسا میں نے کہا کہ ذکر کے معنی تو وسیع ہیں، اس کے اندر ہر چیز شامل ہے، لیکن زبان اور دل کا بڑا گہرا تعلق ہے۔ جو بات دل کی حاضری کے ساتھ زبان سے نکلے وہ واپس جا کر دل کی تقویت کا باعث بنتی ہے۔ اگر کوئی آپ کو برا بھلا کہے تو آپ کے دل کے اندر رنج و غم پیدا ہوتا ہے، بلکہ جسم پر بھی اثر پڑتا ہے، بلڈ پریشر جو ہے وہ اونچا اٹھنا شروع ہو جاتا ہے، کنپٹیاں سرخ ہو جاتی ہیں، صرف چند الفاظ کا اتنا اثر ہوتا ہے۔ تو الفاظ کی بڑی اہمیت ہے، ان الفاظ کو اگر توجہ کے ساتھ اور سمجھ بوجھ کے، شعور کے ساتھ، احساس کے ساتھ ادا کیا جائے، یہی الفاظ واپس جا کر دل کی دنیا میں تبدیلی اور دل کی دنیا میں آبادی کا باعث اور سبب بن سکتے ہیں۔ اس لیے جہاں ایک طرف اس بات کی ضرورت ہے کہ دھیان اللہ تعالیٰ کی طرف لگا رہے، کام اس کی راہ میں ہو، قدم اس کے راستے پر اٹھیں، ہر وقت مصروفیت اس بات کی ہو کہ اس کے دین کا کلمہ بلند کیا جائے، وہاں اس بات کی بھی ضرورت ہے کہ ان سارے مقابلوں میں، ان سارے کاموں میں زبان کے اوپر بھی اللہ کا ذکر رہے، ہمیشہ بھی رہے، اور اس کے لیے معمولات بھی رہیں۔ ہمیشہ ذکر کے لیے چند چیزیں ہیں اور بہت عام ہیں، لیکن ہم میں سے اکثر ان سے غافل رہتے ہیں، ان کی پرواہ نہیں کرتے، اس لیے اس کے باوجود کہ وہ ہماری زندگی کا ایک جز بنائی گئی ہیں، ہماری تربیت کا ایک حصہ ہیں، ہم ان سے فائدہ نہیں اٹھا پاتے۔ مثلا یہ فرمایا گیا ہے کہ ہر کام جو ہے وہ اس اللہ کے نام سے، اس اللہ کی یاد سے شروع کرو کہ جو بڑی رحمت کرنے والا اور بے انتہا رحیم ہے۔